हैं सेल्फ डिफेंस पे हुआ है ये काम, ठीक है। अगर सेल्फ डिफेंस पे होता है काम, मारने वाला हाथों पाई करता है कभी, पता है इन्होंने मारा है, ठीक है ना। इन्हों की पूरी प्लानिंग थी, मारने वाला कभी भी हाथ में फायर मारता है, ये आप खुद बात को समझो। यहाँ पर उसके हाथ में यहाँ पर फायर लगा है, यहाँ पर लग जाता है, यहाँ पर हमें भी पता होता कि अच्छा हाँ ये सेल्फ डिफेंस पे हुआ है, उनका भी बंदा मर गया है, या यहाँ लात पे लग जाता फायर। ये बात को पंजाब पुलिस को भी मैं कहता हूँ, समझो इस बात को। हम दुखी हैं बहुत ज़्यादा, मैं कहता हूँ अब हिम्मत नहीं है मेरे पे, मैं पूरी तरह टूट चुका है कि शाहनवाज वाकई इसको मारने के लिए गया था या लड़ने के लिए गया था, ये क्यों गया था? इतना तो मुझे पता है, अगर मारने गया होता ना ये शापर ने नहीं बचना था, ठीक है ना। ये अगर आज कह रहा है कि मुझे मारने आया है, मैं यकीनन कहता हूँ, मैं खुद अगर हमारा कोई ज़हन होता ना, मैं कसम उठा के कहता हूँ मैं साथ जाता अपने भाई के साथ, मैं मारता। लेकिन हमारा ऐसे इरादा ही नहीं था, ये अपने पे बातें बना रहा है। मैं सबसे कह रहा हूँ, पंजाब पुलिस से भी कह रहा हूँ, अगर जानबूझ के नहीं मारा है, जब पहला फायर हमने मारा है वो नीचे गिर गया, दूसरे फायर करने की क्या ज़रूरत थी शापर को। उर्दू 5 की मज़ीद वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा ताकि आने वाली मज़ीद वीडियो आप तक पहुंच सके। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, उर्दू 5 से मैं हूं शगुफ्ता तस्लीम। इस वक्त मैं शाहनवाज के भाई के साथ मौजूद हूं। इसके भाई का कहना है कि शॉपर ने जो भी बातें की हैं, जो इल्ज़ामात लगाए हैं, वो सारे गलत है, क्योंकि शॉपर का कहना है कि क्रॉस फायरिंग की वजह से शाहनवाज का कत्ल हुआ है। हमने जो है बाकायदा उसको कत्ल करने का कोई मंसूबा नहीं बनाया था। इसके बारे में शाहनवाज का भाई क्या कहता है, शाहनवाज के भाई से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, शॉपर का कहना है कि क्रॉस फायरिंग हुई है, क्योंकि शाहनवाज जो है वो हमें खुद मारने के लिए आया था, हमारे घर कत्ल करने के लिए यानी कि आया था। जिस गोली से उसने हमें मारना था उसी गोली से उसका क्रॉस फायरिंग हुई है, ये हमने कत्ल नहीं किया। आपका क्या इस बारे में कहना है? सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ, देखो अगर कोई चोरी करे, कभी भी वो चोर नहीं कहता है कि मैंने चोरी की है, ठीक है ना। तो दूसरी बात, ये शॉपर ने कहा है कि सुलह के लिए इन्होंने पहले बुलाया है, ठीक है ना। अगर सुलह के लिए इन्होंने हमें कहा है, ठीक है, कि ऐसे ऐसे हम सुलह कर लेते हैं, तो शॉपर का भी इंटरव्यू है हमारे पास, आपने भी शायद सुना होगा। क्योंकि उस वक्त शॉपर ने कहा, जब ये सुलह की बात हुई है ना, तो हफ्ते वाले दिन का टाइम था, फिर शॉपर के घर वाले या कत्ल होने से कितने दिन पहले की बात कर रहे हैं? ये कत्ल होने से पहले जब हमारा टाइम डिसाइड हुआ है ना कि हफ्ते वाले दिन का टाइम है सुलह के लिए, तो उस वक्त ना ये इन्होंने कहा कि शॉपर की तबीयत ख़राब है तो हम सुलह नहीं करना, कल पे रख लो, संडे वाले दिन, इतवार है छुट्टी, आराम से बैठ के हम सुलह कर लेते हैं। तो ये बात हुई, तो मैंने भाई को कहा इतवार वाले दिन आराम से चले जाएंगे, सुलह कर लेंगे। तो भाई ने DH रोंड निकाला, रोंड जब निकाला भाई ने, तो ये शॉपर क्या करने वहाँ पर गया, ये सवाल पूछे ना उनसे। उसने बताया है कि जब DH गए हैं वहाँ इनकी आपस में लड़ाई हुई है, लड़ाई होने के बाद जब वापस आया तो ये शाहनवाज हम मुझे कत्ल करने के लिए आया था। ये नहीं कहा है, शॉपर के बयान है मैंने वहाँ पर फायरिंग की है, ये तो अब नहीं ना कह सकता है कि मैंने सीधी फायरिंग किया है। ये उसने कहा हवाई फायरिंग किया है, मकसद किया है हवाई फायरिंग करने का, इसने वहाँ पर भी सीधी फायरिंग की है, वहाँ पर भी भाई मेरा बच गया है। जब ये बात को हमें पता चला, हमने इत्तला की है, हम तो थे ही नहीं यहाँ पर, हम तो घर पे हैं, ठीक है ना, घर पे हैं, हमने ऐसे कोई काम नहीं किया, आप इधर आ जाओ, ठीक है। सुलह के बहाने पे ये इन्होंने काम कर दिया है। दूसरी बात, ये कह रहे हैं सेल्फ डिफेंस पे हुआ है ये काम, ठीक है। अगर सेल्फ डिफेंस पे होता है काम, मारने वाला हाथों पाई करता है कभी, बताएं ना मुझे, ये सवाल उनसे भी पूछो। ये हाथों पाई होती है मारने वाला जब भी अगर कोई मारने जाता है। अगर तीसरी बात, इन्होंने कहा है कि हाथ पे भाई का फैट लगा है या पेट में लगा है, पेट में लगा होता तो हॉस्पिटल होता है, हवालात में ना होता, हाथ में लगा है, उन्होंने जानबूझ के अपने हाथ में खुद फायरिंग की है बचाव के लिए अपने। शॉपर ने यह भी कहा है कि जो बाइक पे आया था उसका शाहनवाज का दोस्त, उसकी फायरिंग से जो है शाहनवाज का कत्ल हुआ है। जी बिल्कुल, हमें तो ये बात का नहीं पता है उसका दोस्त है या उसका दोस्त है, ये अभी मज़ीद इंक्वायरी चल रही है, उसके बाद सब कुछ मालूमात यानी कि इंक्वायरी करके सब बात पता चल जाएगा क्या बात है क्या नहीं। आपको ये लगता है कि शाहनवाज वाकई इसको मारने के लिए गया था या लड़ने के लिए गया था, ये क्यों गया था? इतना तो मुझे पता है, अगर मारने गया होता ना ये शापर ने नहीं बचना था, ठीक है ना।
یہ اگر آج کہہ رہا ہے کہ مجھے مارنے آیا ہے، میں یقیناً کہتا ہوں، میں خود اگر ہمارا کوئی ذہن ہوتا نا، میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں میں ساتھ جاتا اپنے بھائی کے ساتھ، میں مارتا، لیکن ہمارا ایسے ارادہ ہی نہیں تھا. یہ اپنے پہ باتیں بنا رہا ہے کہ مارنے آیا تھا. ٹھیک ہے نا، یہ سیلف ڈیفینس پہ بات آ رہی ہے. ٹھیک ہے، اگر یہ کہتا ہے کہ ہم نے جان بوجھ کے نہیں مارا ہے، ٹھیک ہے، جان بوجھ کے نہیں مارا ہے، تو میں یہ سوال میں سب سے کہہ رہا ہوں، پنجاب پولیس سے بھی کہہ رہا ہوں، اگر جان بوجھ کے نہیں مارا ہے، یہ سوال شاپر اپنے منہ سے کہہ رہا ہے. پہلا فائر میں نے مارا ہے لات پہ، دوسرا فائر دوسرا مارا ہے. اگر جان بوجھ کے مارا ہے، وہ شاپر کے بقول یہ بھی ہیں، جب پہلا فائر ہم نے مارا ہے وہ نیچے گر گیا، دوسرے فائر کرنے کی کیا ضرورت تھی شاپر کو؟ اس نے کہا دوسری فائرنگ جو ہے وہ ہم نے نہیں کی، دوسری فائرنگ اس کے دوست نے مارا ہے، وہ کراس فائرنگ کی وجہ سے اس کا قتل ہوا ہے. اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ یہ جھوٹ بول رہے ہیں نا، یہ آپ بھی بات کو سمجھتے ہیں، پنجاب پولیس بھی سمجھتی ہے اس بات کو کہ یہ اپنے سے باتیں بنا رہا ہے. میں پھر سے کہہ رہا ہوں، چور کبھی بھی مانا ہے کہ میں نے چوری کی ہے، اس نے جرم کیا ہے. ان لوگوں کی پوری پلاننگ تھی، ایسے ہم جب اس کو ماریں گے وہ کروس یعنی کہ سیلف ڈیفینس پہ بال لے کے آئیں گے. دوسری اس عاطف کی بھی چال تھی کہ میں اپنے ہاتھ میں فائر ماروں گا. یہ پہلے انہوں نے ڈکیٹی کا قرار دیا، ڈکیٹ آئے تھے، وہ ثابت نہیں ہوا. اب سیلف ڈیفینس کی بات آ رہی ہے، یہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ کلیئر ہو جائے گی. سب کو پتہ ہے انہوں نے مارا ہے. ٹھیک ہے نا، انہوں کی پوری پلاننگ تھی. مارنے والا کبھی بھی ہاتھ میں فائر مارتا ہے، یہ آپ خود بات کو سمجھو. یہاں پر اس کے ہاتھ میں یہاں پر فائر لگا ہے، یہاں پر لگ جاتا ہے، یہاں پر ہمیں بھی پتا ہوتا کہ اچھا ہاں یہ سیلف ڈیفینس پہ ہوا ہے، ان کا بھی بندہ مر گیا ہے، یا یہاں لات پہ لگ جاتا فائر. یہ بات کو پنجاب پولیس کو بھی میں کہتا ہوں، سمجھو اس بات کو. جب آپ کو پتا تھا کہ ڈی ایچ اے میں ان کی اتنی ہاتھا پائی ہوئی ہے، فائرنگ تک کی بات ہوئی ہے، تو پھر آپ نے شاہ نواز کو کیوں یعنی کہ اکیلے جانے دیا، اس کے ساتھ کیوں نہیں رہے؟ آپ کو پتا تھا کہ شاہ نواز کے ساتھ اس کی اتنی حد تک لڑائی ہوئی ہے کہ فائرنگ ہوئی ہے. ہمیں کچھ بھی نہیں پتا تھا، اتنا پتا تھا ایک ماہ اس نے پہلے شاپر نے فائرنگ بھی کی تھی، بٹوں کے ساتھ بھی بھائی کو مارا تھا. تو اتنا نہیں پتا تھا، باہر کی باتیں بھائی باہر پہ رکھتا تھا، ہمیں نہیں بتاتا تھا. جب ہمیں اصلیت کا پتہ چلا ہے، ان کے گھر والے ہمارے پاس آئے ہیں، ان کے گینگ کے لڑکے ہمارے پاس آئے ہیں. ٹھیک ہے، یہ بھائی بھی اس کا گواہ ہے، انٹرویو پہ بھی گیا. ہم فجر کے ٹائم صبح 5 بجے ٹائم آئے ہیں، اور ہم صلح کے لیے گئے تھے وہاں پر. ٹھیک ہے، تو صلح کے لیے اگر میرے بھائی آپ آئے ہو تو بھائی کو کیوں بھیجا وہاں پر فائرنگ کرنے؟ خود کیوں گیا وہاں پر؟ نہ جاتا. جب ہم نے فون کیا ہے، یہ کہتے ہیں ہم نے کی نہیں فائرنگ. میں نے فون کیا ہے، میرا ریکارڈ نکال سکتے ہیں پنجاب پولیس. میں نے فون کیا، ایسے کام کیا ہے، کیوں کیا ہے؟ ہم آ رہے ہیں آپ کی طرف. یہ جب شاہ نواز کا قتل ہوا ہے فجر ٹائم یعنی کہ ہوا ہے؟ نہیں فجر ٹائم، یہ تقریباً 12 سے لے کے 1 بجے تک وقت ہوا تھا. تو آپ لوگ اس ٹائم کہاں تھے؟ یہ جو قتل سے پہلے بات ہو رہی تھی، صلح صفائی کی بات ہو رہی تھی، تو اس وقت شاہ نواز تو آپ بتا رہے کہ اسلام آباد گیا ہوا تھا، پنڈی وغیرہ. پنڈی وغیرہ گیا تھا نا. تو وہاں سے جب میں نے فون کیا، رات کا ٹائم تھا ہفتے والے دن، تو اس شاپر کے اس کو بلے کو میں نے فون کیا، کہتا ہے شاپر کی طبیعت صحیح نہیں ہے، ہفتے والے اتوار کو ہم سنڈے والے دن رکھ لیتے ہیں تو صبح صلح کر لیں گے. یہ بلا کون ہے؟ اس کے کزن ہے یا اس کا یار دوست ہے، کزن لگتا ہے میرا. شوپر کا؟ شوپر کا. اچھا، شوپر نے یہ بھی کہا ہے کہ شاہ نواز جو ہے اگر صلح کے لیے آتا تو اس کے ساتھ کوئی فیملی ممبر ہوتا، کوئی فرینڈ ہوتا، کوئی ساتھ کوئی رشتہ دار ہوتا، لیکن وہ ارادہ یہی کر کے آیا تھا کہ اس کو مارنا ہے، تو اس لیے وہ مارنے کے ارادے سے ہی آیا ہے. یہ تو اب میں پھر سے کہہ رہا ہوں، ان کی چالیں ہیں نا، جو مرضی کہہ سکتے ہیں. اگر یہ شاہ نواز کا ارادہ تھا، اینی ٹائم اس کے بعد اتنے لڑکے ہوتے تھے چاہنے والے، تو 4 جنے نہ جاتے تو تقریباً ہم 30 جنے چلے جاتے، 10 جنے جاتے یا 20 جنے جاتے. ان کو مار کے جانا تھا ہم نے، کیونکہ ہمارا کوئی ارادہ ہی نہیں تھا. وہ اپنے بچاؤ کے لیے سب کچھ کر سکتے ہیں. ان کو پڑھایا گیا ہے کہ سیلف ڈیفینس پہ لے آؤ بات، ایسے پلاننگ کریں گے. ٹھیک ہے نا، یہ آپ بات سمجھو اس بات کو. ٹھیک ہے، یہ سب جھوٹ بول رہا ہے، کیونکہ ہمارا اصل میں بھائی قتل ہو چکا ہے، سب کو پتہ ہے انہوں نے کیا ہے قتل. آپ کے خیال میں یہ کون پڑھا رہا ہے ان کو؟ اب کوئی تو کوئی ہے نا ان کو پڑھا رہا ہے، یا اپنے سے یہ پلاننگ بنا رہے ہیں ایسے ہم کریں گے ایسے. یعنی کہ جب یہ واقعہ ہوا ہے، پولیس والوں نے چھاپا بھی مارا ہے ان کے گھر پہ، آئس وغیرہ بھی نکلی ہے، شراب کی بوتلیں بھی نکلی ہیں. ٹھیک ہے نا، ان کے گھر سے. تو انہوں کا بس ہم یہی کہتے ہیں، ہم دکھی ہیں بہت زیادہ. میں کہتا ہوں اب ہمت نہیں ہے میرے پہ، میں پوری طرح ٹوٹ
पुलिस का कितना तामुन है आपके साथ, पुलिस कितना आपको तामुन दे रही है? तावन तो दे रही हैं, अभी तक पकड़ा है उन्हों को। हमें यही चाहिए क्योंकि हमारे भाई के साथ गलत हुआ है, हमारे साथ गलत हुआ है, ठीक है। एक माँ का बेटा था, एक भाई का भाई था, किसी बहन का भाई था, ठीक है ना। तो हम यही कहते हैं, मैं बार बार अपील करता हूँ आला अफसरान से, पंजाब पुलिस से, क्योंकि देखो पाकिस्तान में ऐसे कई शानवाल मौजूद हैं, ठीक है। आज अगर इसे सज़ाए मौत हो जाए ना, कल को ऐसे कई शानवाल बच जाएंगे, कल को ऐसे कई शापर उठने पे मजबूर हो जाएंगे। मैं यही कहता हूँ, हमारी गुजारिश है, हमारे साथ गलत हुआ है, हमें इंसाफ दो, इसे फांसी की सज़ा दो। जी नाजरीन, आपने शाहनवाज के भाई की बातें सुनी और उनको पूरा यकीन है कि उनके साथ जो है पुलिस भी ताउन कर रही है और अदालत भी ताउन करेगी और अच्छा जो है फ़ैसला करेगी। आप लोग इस बारे में क्या कहते हैं? इनको कितनी हद तक जो है इंसाफ मिला है अभी तक, मिल रहा है? आप अपने कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। इसी के साथ अपनी होश गुफ्ता को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।